کیام ناو رو سر رو میں سو رو سر رو میں سو میرا میں سو رہی ماری رہی وائلن کیام ناو رو سر رو میں بھائی بھائی رے Oh.
کو دا پھیوا یہ لی تیری ماری یاد آوے تیرے تیری ماری یاد آوے और भाई जगदीश जी तलाव गांव वाले और इसमें विशेष सहयोग दिया है भाई मुनेश जी चंदा प्रहलादपुरा उनके मोबाइल नंबर 7732 80 82 52 करण भाई खेड़ली मेरे किया वाणी से टिंगरा को दारू तो से पीए दारू तो से पीए ايوه بايلي